अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। सुप्रीम कोर्ट के अंदर 6 जजेस की धमकियों को लेकर आज खुद नोटिस की समाअत हुई है। उसके अंदर जो अहम चीजें हुई हैं, किस तरह से जस्टिस अतर मनल्ला ने सारे खेल को उड़ा दिया है। काजी साहब जिस तरह से कौम को बेवकूफ बनाने में लगे हुए थे, अटॉर्नी जनरल जिस तरह से जो है वो लोगों को एक जज्बाती तकरीर सुनाकर एक तमाशा उन्होंने लगाया हुआ था। इस सारे खेल को जस्टिस अतर मनल्ला ने किस तरह से पलटा है, काजी साहब कितने मजबूर हो चुके हैं और जस्टिस आमर फारूक के साथ क्या होने जा रहा है, इन तमाम तर चीजों पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस को जरीले सफूफ वाला खत मौसूल हुआ, जिसमें बड़ी संगीन धमकियां दी गई थी। आज खत जनाब लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए हैं और लाहौर हाई कोर्ट के 3 जजेस को मशकूक खत मौसूल हुए हैं। जस्टिस आलिया नीलम, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, जस्टिस शुजात हुसैन, ये तीनों जज लाहौर हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी के मेंबर भी हैं। इनको जनाब आज ये खत मौसूल हुए हैं और पुलिस जो है वो हाई कोर्ट पहुंच गए हैं और इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट की सिक्योरिटी जनाब अलर्ट है। अच्छा, यह चीज हो गई, यानी 3 खत आज लाहौर हाई कोर्ट के 3 बड़े जजेस तक पहुंच गए। 8 खत कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस तक पहुंच गए थे। हुआ क्या है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इन चीजों को छोड़ दें। काजी साहब ने किया क्या है, यानी आज की समाअत, जज्बाती तकरीरें, अपनी सफाइयां, उन सारी चीजों को छोड़ दें। आखिर में समाअत 29 अप्रैल तक मुलतवी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ईद के बाद देखेंगे और ईद के बाद इसको हम बनाएंगे फुल कोर्ट। यानी आज 7 जज थे, तो ईद के बाद जो लाहौर और कराची जज गए हुए हैं वो भी वापस आ जाएंगे और मैंने भी कोई 1 हफ्ते के लिए लाहौर जाना है, 1 हफ्ते के लिए कराची जाना है, मैं भी वेला शेला हो जाऊंगा और सारी मसरूफियात के बाद 29 अप्रैल को यह केस रख लेते हैं और उसके बाद फिर आगे इसको चलाएंगे। आज है 3 अप्रैल, 3 अप्रैल, 10 अप्रैल को ईद उल फितर होगी। ईद उल फितर भी गुजर गई और उसके बाद यानी कि अप्रैल का पूरा महीना भी गुजर गया। यानी 30 दिन का अप्रैल का महीना होता है, पूरा महीना गुजर गया। लिहाजा लोग भूल जाएंगे, मामला जो है वो खटाई के अंदर पड़ जाएंगे। काजी साहब ने 1 महीने बाद समाअत रख ली। काजी साहब ने कहा क्योंकि मामलात और भी हैं और जजेस की अपनी मसरूफियात भी हैं और जाहिर है रोजमर्रा की रूटीन मैटर्स भी हैं, वो भी बड़े जरूरी हैं, तो इसलिए इसको 29 अप्रैल तक ले जाते हैं क्योंकि ये इतना मामला तो अहम नहीं है। यानी लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को धमकी अमेज खत, आपके इस्लामाबाद हाई कोर्ट को धमकी अमेज खत आ रहे हैं। पूरा मुल्क देख रहा है तमाशा क्या हो रहा है। लिहाजा जजेस को धमकियां मिल रही हैं, जुडिशरी आजाद ही नहीं है जब, तो वो रोजमर्रा के क्या फैसले करेगी, रोजमर्रा के वो क्या केस सुनेंगी। और काजी साहब जान छुड़वा के लोगों को बेवकूफ बना के निकल गए। 29 अप्रैल यानी 1 महीने की डेट दे दी। ये इतना आम सा मामला है, इसको छुट्टी कराओ। आज खुद नोटिस ले लिया है। वो जो आवाजें उठ रही थी वो आवाजें दब गई हैं कि आज खुद नोटिस ले, सुप्रीम कोर्ट सुने, सुप्रीम कोर्ट सुने। तो एक दफा वो जो शोले उठ रहे थे, वो जो प्रेशर था, उसको आज खुद नोटिस लेके ठंडा कर दिया। लिहाजा अब ये मामला सर्द खाने के अंदर पड़ा हुआ है। अच्छा, फिर हुआ क्या? आज समाअत हुई, काजी साहब ने अपनी भड़ास निकाली। काजी साहब ने कहा कि ये जो सोशल मीडिया है ना, ये एक वबा है, ये वबा बन चुकी है, ये किसी को नहीं बख्शती, इस पे बड़ा प्रेशर होता है। हमारी तो अदालत ने फैसला किया था कि कमीशन बनाया जाए और वो 2 नाम जस्टिस नासरुल मुल्क और जस्टिस तसद्दुक जिलानी का हमने नाम दिया था। फिर अटॉर्नी जनरल खड़े हो गए, उन्होंने कहा जी देखें आपने हुक्म दिया, हम हाजिर हो गए। मैंने प्राइम मिनिस्टर को बताया कि ये मामला है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा फौरी पूछो जजेस से, फौरी पूछो कब वो कन्वीनियंट हैं, कब वो मिल सकते हैं, कब वो फ्री हैं। मैंने आपसे पूछा, आपने 2 बजे का टाइम दिया, हम आ गए, आपने 2 नाम तजवीज किए। हमारे लॉ मिनिस्टर भागे भागे लाहौर गए, वहां उन्होंने तसद्दुक जिलानी के साथ जनाब मीटिंग की
اور اس کے بعد صدق جیلانی نے کہا کہ ہمارے سامنے ٹی او آرز رکھے جائیں، ہم نے وہ بھی رکھے، اور اس کے بعد پریشر آیا اور صدق جیلانی صاحب سائڈ پہ ہٹ گئے، اور قاضی صاحب نے کہا دیکھیں جی یہ وکلا کہتے ہیں کہ 100 موٹو لینا چاہیے، جو وکیل یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کو 100 موٹو لینا چاہیے، پٹیشن کے ذریعے معاملہ نہیں سننا چاہیے، اس کو تو جو ہے وہ وکالت ہی چھوڑ دینی چاہیے۔ یعنی ایک سے بڑھ کر ایک، پہلے کدھر سوئے ہوئے تھے، 4 سال تک فل کورٹ کا اجلاس نہیں ہوا، اس وقت وکلا نہیں آئے، یعنی اپنی شکوے اور شکایتیں وہ جیسے پھوپھیاں جیسے گھروں کے اندر نہیں عورتیں ہوتی، نہیں وہ میں اب اس معاملے میں خیر نہیں جاتا کہ تم نے کیا کیا ہے، تم وہی ہو یا وہ تماشے۔ اچھا یہ دوسری طرف سے جذباتی سٹیٹمنٹ، ہم نے وہ کیا، قاضی صاحب آپ کی بیوی پرچہ کروانے جاتی تھی، پرچہ نہیں ہوتا تھا، ہمارے دور میں یہ ہوا، ہمارے دور میں یہ ہوا۔ یہ جناب یہ ڈرامہ 1.5 گھنٹہ یہ ڈرامہ چلتا رہا، دنیا دیکھتی رہی کہ 1.5 گھنٹے سے سپریم کورٹ کے اندر ایک قاضی ادھر سے چھکا مارتا ہے یا فل ٹاس بال بنا کے دیتا ہے، ادھر سے اٹارنی جنرل صاحب جناب اس پہ چھکا مارتے ہیں۔ 1.5 گھنٹے بعد جب جسٹس اطہر من اللہ، بہت تگڑا بہت دلیر جج، جب ان کی بس ہو گئی، انہوں نے کہا رکو ذرا، صبر کرو، میری بات بھی سنو، ذرا مجھے بھی بولنے دو۔ تو انہوں نے کہا اٹارنی جنرل صاحب ذرا سنیں، انہوں نے کہا سب کو پتہ ہے کیا ہوا ہے، لیکن سب ایسا ظاہر کر رہے ہیں جیسے کچھ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا سب کو پتہ ہے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، کون کیا کروا رہا ہے، کسی کے سامنے یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے، بچے سے پوچھے کون کروا رہا ہے، بچے سے پوچھے ملک میں کیا ہوا ہے، کیا ہو گیا ہے، سب کو پتہ ہے۔ لیکن پریٹینڈ ایسے کر رہے ہیں، ڈرامہ ایسے کر رہے ہیں جیسے ہوا ہی کچھ نہیں۔ اچھا، اور قاضی فائز عیسیٰ نے پھر ٹوکنے کی کوشش کی، جب یہ وہ بات کر رہے تھے نا جو ہے اطہر من اللہ صاحب، قاضی صاحب نے روکنے کی کوشش کی، لیکن جس اطہر من اللہ نے اپنی بات جاری رکھی، وہ قاضی صاحب کی ٹوک کے اندر نہیں آئے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ ہم ایسے نہیں کہ ہم گردن دبا کے یہ ساری چیزیں برداشت کریں، ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ یہ سب کچھ ہوتا ہوا آیا ہے، لیکن یہ ججز کے خط کے بعد تو پتہ چلا ہے کہ یہ معاملہ کنٹینیو ہے۔ اور جو جسٹس اطہر من اللہ نے سب سے اہم بات کی، انہوں نے کہا دیکھیے ہمیں پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، اور تاثر یہ ہے کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت یعنی سپریم کورٹ بھی اس پولیٹیکل انجینئرنگ کے اندر ملوث ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ ہمیں آنکھیں نہیں، ہمیں منہ نیچے نہیں دینا، ہم نے آنکھیں بند نہیں کر رہی، اور یہ جذباتی تقریریں کیا آپ کر رہے ہیں، آپ ایگزیکٹو کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کریں گے، آپ فیصلے کریں گے۔ انہوں نے کہا سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے، سپریم کورٹ نے 9 مئی کے ملزمان کو ضمانت دی ہے، آپ ایگزیکٹو کے آرڈر پہ آپ نے دوبارہ اسے گرفتار کر لیا ہے، ایم پی او کے تحت آپ نے دوبارہ ان کو اڈیالہ جیل سے جب انہیں رہا کیا گیا آپ نے گرفتار کروا لیا، اور آپ اتنی جذباتی بھاشن دے رہے ہیں کہ ہم یہ کریں گے، آزاد عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہم بڑے تابع دار ہیں، ہم عدلیہ کی مدد کریں گے، آپ کریں گے مدد۔ جسٹس اطہر اللہ نے کہا کہ اس عدالت نے ضمانت دی، آپ نے اس عدالت کے منہ پہ جوتے مارے، آپ نے جو ہے وہ توہین عدالت کی، دوبارہ آپ کی حکومت نے گرفتار کر لیا۔ اور پھر انہوں نے کہا یہ جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے، یہ عدالت قاضی صاحب کی عدالت اس کے اندر ملوث ہے۔ انہوں نے کہا یہ تماشا لگا ہوا ہے، سب کو پتا ہے کیا ہو رہا ہے، لیکن ایسے پریٹینڈ کرتے ہیں کچھ بھی نہیں ہو رہا، سب اچھا ہے، یعنی لوگوں کو بے وقوف جو ہے وہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، کہ باتیں سب کرتے ہیں، کرنا کوئی نہیں چاہتا۔ آپ کی حکومت اس کیس کو منطقی انجام تک لے گئی ہوتی تو آپ بات کرتے، وہ کیس میرے متعلق ہے نہیں۔ اچھا بہرحال یہ ساری چیزیں ہوئی، لیکن مختصر یہ کہ آج جسٹس اطہر من اللہ نے سارا وہ قاضی فائز عیسیٰ سے لے کر اور اس حکومت کی ڈرامے بازیاں جو چل رہی تھی اس سارے معاملے کا پوسٹ مارٹم کر دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے بھی کہا کہ ہم شتر مرغ کی طرح سر پاؤں کے اندر نہیں دے سکتے، اور پھر جو ہے وہ یہ 75 سالوں سے اس ملک کے اندر یہ تماشا ہو رہا ہے کہ عدلیہ جو ہے وہ آزاد نہیں ہے، تو لہٰذا ہم یہ نہیں کہ ہائی کورٹ کے معاملات کے اندر انٹرفیئرنس کر رہے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب کسی ہائی کورٹ کے اندر کسی ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بے بس ہو جائے، یعنی بے بس کیا بے شرم ہو جائے، کہ اس کے سامنے مسلسل خط لکھے جائیں، شکایات لے کے جائیں، اور وہ ان شکایات کو سنے ہی نہ، کچھ کرے ہی نہ، تو اس وقت وہ
जज क्या करें? तो असल मामला तो हमारे सामने ये भी है और इसको हमने मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है। मंदोखेल साहब ने भी कहा कि माजी में साबिक वज़ीर आज़म ने एक्सेप्ट किया कि जो काजी फायज के खिलाफ रेफरेंस आया था तो वो मेरी गलती थी और वो किसी के कहने पे था। आपने इन्वेस्टिगेट किया कि वो किसके कहने पे था? तो अटॉर्नी जनरल ने कहा वो तो जी एक केस का वजह से था, वो फैजाबाद धरने की वजह से था। तो काजी साहब ने उधर भी मंदोखेल की बात को टोक दिया, यानी उस तरफ जाने नहीं दिया। तो आज काजी साहब सारी समात के अंदर जजेस के सवाल पर अटॉर्नी जनरल को जो है वो रेस्क्यू करते रहे, हुकूमत को रेस्क्यू करते रहे, एस्टैब्लिशमेंट को रेस्क्यू करते रहे और तासुर ये देते रहे कि जैसे वो अदलिया की आजादी पर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। लेकिन आज सारे का सारा खेल हमारे सामने आ गया और जस्टिस अतर मिल्ला ने इस सारे मामले को उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। और ये मामला क्योंकि अब फुल कोर्ट की तरफ जा रहा है, चाहे 29 अप्रैल की समात रखी गई है, तो लिहाजा अब ये मामला जैसे जैसे अतर मिल्ला ने कहा कि सब कुछ हो रहा है, हमें पता है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, ये अदालत भी उसमें मुलव्वस है। अब मामलात इलेक्शन की तरफ भी जाएंगे, अब मामलात मैंडेट की तरफ भी जाएंगे, अब जजेस खड़े भी होंगे। जैसे लाहौर से धमकियां, जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट को धमकियां, तो अब पूरे मुल्क की जुडिशरी का एक रिस्पॉन्स आएगा। ताकतवर हल्कों के लिए मामलात मुश्किल हो जाएंगे। और शहबाज शरीफ का तो आप अगले 1 महीने में, 2 महीने में या कोई लंबे अरसा ये शहबाज का टेन्योर चलता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो शहबाज शरीफ अब अपना सामान पैक करना शुरू कर दे। पाकिस्तान जिंदाबाद।